बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इस वीडियो में सूरह अब्बस का तलिस्सम के मुतालिक कुछ मालूमात आप लोगों को दूंगा इंशाअल्लाह। सूरह अब्बस बहुत ही ज़बरदस्त आमाल की मालिक है। रिज्जत ख़त्म करने के लिए, कोई भी असर हो, नेगेटिव एनर्जी हो, उसको ख़त्म करने के लिए मगरिब के बाद 21 बार पढ़ी जाती है एक मखसूस तरीके से। काश अलबर्नी साहब ने उस तरीक़ा को अपनी किताब में भी ज़ाहिर किया और मुख्तलिफ़ बुज़ुर्गान दीन इसकी मुख्तलिफ़ तरतीब बताती हैं। सभी अच्छी हैं, किसी में कोई कमी बेशी नहीं है। जिसको जो चीज़ पसंद हो, जो चीज़ समझ आए, उसको वो कर ले। अल किताब ज़ाहिदुल आमाल के अंदर मैंने सूरह अब्बस के कुछ आमाल दर्ज किए हुए हैं, वहाँ से ये अमल मैंने नकल किया। रूहानी उलूम ग्रुप फेसबुक के अंदर मैंने इसको डाला था। अभी कुछ लोगों को समझ नहीं आई तो फिर इसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये तलिस्सम रिज्जत के ख़ात्मे के लिए हर किस्म के सहर, जादू, असेब, जिन्नात, परी बंदिश, तावीज़ात, नज़र बद, सियारगान की नहुसत से खुलासी के लिए मुजर्रब है। इस तलिस्सम की ख़ास बात यह है कि यह सिर्फ़ एक रात के अंदर ही अपना रिज़ल्ट देता है। इसको 7 दिन करने की ज़रूरत नहीं, हफ्ते की, महीने की ज़रूरत नहीं। ये एक ही दिन में इससे रिज़ल्ट मिल जाता है अल्हम्दुलिल्लाह, अगर बताई गई तरतीब से अमल को करेंगे तो। तलिस्सम 64921626। यह सूरह बस का तलिस्सम है। ये पुरतासीर तलिस्सम है। सूरह बस अगर आपको याद है तो फिर सूरह बस आप 80 बार पढ़ेंगे, और अगर आपको याद नहीं है तो फिर इसका दूसरा तरीका यह है कि आपका जो नाम हो, आप उसकी कमरी आदाद लेंगे, उसके मुताबिक अपना इस्म आज़म तलाश करेंगे। अल्लाह ताला के नामों में से ऐसे नाम ढूंढेंगे जिनके आदाद आपके नाम के आदाद के बराबर हो। जो अदद हासिल हों उनको आप 80 के साथ ज़रब देंगे, और उसके बाद जो अदद हासिल हो उसके मुताबिक वजीफ़ा पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह सूरह अब्बस के जो हमारा मकसद है, जो तासीर है, वो हमें इसमें आज़म से हासिल हो जाएगी। सबसे बेहतर सूरत अब्बस की तिलावत ही है। ये उन लोगों के लिए है जो इतनी तादाद में एक रात में नहीं पढ़ सकते, तो फिर वो इसमें आज़म की तरफ आ सकते हैं। इसमें आज़म इंशाअल्लाह आप लोगों को मैं इस्तखराज कर दूंगा। कमेंट्स में आप बताएंगे, पूछेंगे, अपना नाम उर्दू में नाम लिखेंगे। सूरह अब्बस के इस तलिस्सम से फ़ायदा उठाने के लिए आपको 80 अदद बेरी के पत्ते चाहिए होंगे। अगर बेरी के पत्ते मैसर ना हो तो फिर लीमू के पत्ते आप हासिल करेंगे। इस अमल के लिए आपके पास सब्ज़ पत्ते मौजूद होना ज़रूरी है, जिनके ऊपर आप इस तलिस्सम को, तस्वीर में आपको नज़र आएगा, इसी तरतीब से लिखना होगा। तलिस्सम जब आप लिख लें उसके बाद फिर आपने सूरह अब्बस 80 बार या फिर इसमें आज़म अपनी तादाद के मुताबिक पढ़ेंगे और दम करेंगे। फिर इनको आप किसी चीज़ के अंदर डाल के कूट लें, इनको आपस में मिक्स कर लें, ग्राइंड कर लें, किसी भी तरीके से पानी में डाल लें, बॉयल कर लें थोड़ा सा, ताकि इसका जो अर्क है वो पानी में शामिल हो जाए, तासीर इसके अंदर ट्रांसफ़र हो जाए। उसके साथ आपने गुस्ल करना है सिर्फ़ एक ही बार। नियत आपने वही जिस मकसद के लिए आप कर रहे हैं, रिज्जत है, नहुसत है, बीमारियां हैं, परेशानियां हैं, डिप्रेशन, एंजाइटी, कोई भी चीज़ है उसको दूर करने के लिए कर रहे हैं, तो नियत वही रखेंगे। एक दफ़ा गुस्ल कर लेंगे। गुस्ल का पानी किसी खुश्क जगह पर हो, जहाँ पर ये उड़ जाए, खुश्क हो जाए। नाली गटर वगैरह में ये पानी नहीं जाना चाहिए। छत के ऊपर या घर के सहन में किसी भी जगह ये अब आसानी किया जा सकता है। इसका तरीका ये होता है कि पहले बाथरूम के अंदर अच्छे से नहा लिया जाए, साबुन के साथ, शैम्पू के साथ, जो भी करना है, साफ़ सुथरे हो जाएं। उसके बाद एक बाल्टी पानी इसकी तैयार कर लें। इस पानी को आप ऊपर सर से लेकर पाँव तक बहा लें, तो इससे आपका ये गुस्ल हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि इसका तरीका जो मैंने बताया, कुछ लोगों को ये समझ नहीं आई कि इसको हम दिन में भी कर सकते हैं, किस टाइम कर सकते हैं। इसको रात के वक्त ही करना है गुस्ल। तहज्जुद के वक्त कर लें, सुबह तक कर लें। सुबह सूरज तलू होने से पहले पहले आप इस अमल को मुकम्मल कर लेंगे।
مثال کے طور پر اگر آج یا رات آپ نے یہ عمل کرنا ہے تو آج دن کے وقت آپ صدقہ لازمی کر لیں گے، مکمل تیاری رکھیں گے کہ جی یہ صدقہ کر رہا ہوں، رات کو میں نے سورہ بس کا کاٹ کے عمل کرنا ہے، اور اس کے لیے آپ بیری کے پتے یا لیموں کے پتے اکٹھے کریں گے، ساری ترتیب بنائیں گے، اس کے بعد اس کے اوپر عمل درآمد کریں گے۔ تو ایسے نہیں ہے کہ اچانک سے اٹھے اور بس بسم اللہ کر دی، نہیں، یہ ترتیب مکمل کریں گے تبھی آپ کو ایک رات کے اندر فائدہ ہوگا۔ اگر کوئی شخص کچھ بھی نہ کر سکے، دی گئی ترتیب فالو نہ کر سکے، تو وہ خالی اس طلسم کو اپنے جسم کے کسی بھی حصے کے اوپر بار بار لکھے، بار بار لکھے، بسم اللہ آتی ہے بسم اللہ پڑھے، تعوذ آتا ہے تعوذ پڑھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، درود شریف آتا ہے وہ پڑھے، کسی بھی آیت کا اسم کا وہ عامل ہے، ذاکر ہے، اس کی تلاوت کرے، اس کا ورد کرے، تو انشاءاللہ اس کو بھی فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ جو ترتیب اور اتنی بحث مباحثہ اور تفصیل بتائی جا رہی ہے ان لوگوں کے لیے، ان احباب کے لیے جو رجت کا شکار ہیں، جادو جنات کا شکار ہیں، سخت پریشانیوں میں ہیں، عمل تعویذ، گنڈے، وظائف سب کچھ کر کے دیکھ لیا، اس میں ان کو افاقہ نہیں ہو رہا، تو وہ ترتیب یہ پکڑیں، انشاءاللہ اس کو ایک ہی رات کے اندر فائدہ ہوگا۔ بہت ہی زبردست رسم ہے، بہت ہی زبردست۔ جب آپ لوگ یہ طلسم استعمال کریں گے تبھی آپ کو اس کی افادیت کا پتہ چلے گا، ایسے آپ کو یہ کہانی لگے گی، ایسے باتیں لگیں گی۔ کبھی بھی کوئی عمل طلسم تجربہ کے لیے نہیں استعمال کرنا چاہیے، ہاں ضرورت مند ہے پھر آپ استعمال کریں، فائدہ نہ ہوا میرا گربان پکڑیں، کامل یقین کے ساتھ وہ چیز استعمال کریں، جو لوازمات بتائے جاتے ہیں وہ کریں۔ ابھی اس ویڈیو کے اندر میں نے یہ نہیں بتایا کہ اس کو آپ عروج ماہ میں لکھیں، استعمال کریں غروب ماہ، کیوں؟ اس میں اس کی کوئی قائد نہیں ہے۔ ہاں میں نے اس میں یہ ضرور بتایا ہے کہ اس طلسم کو آپ رات کے وقت استعمال کریں، عمل پڑھیں، اور یا صبح سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے اس کو مکمل کر لیں، تو یہ میں نے بتا دی، یہ اس کی شرط ہے۔ دن کو صدقہ کریں۔ اب یہ کہ کوئی بندہ اس میں کوئی بھی وجہ ڈھونڈے کہ میں رات کو نہیں اس طرح کر سکتا تو دن کو کر لوں، تو یہ تو اس کی مرضی ہے، پھر مرضی سے اس میں اگر وہ کوئی چیز شامل کرنا چاہے تو اس کو پھر کوئی روک نہیں سکتا۔ جو ترتیب ہمارے پاس موجود ہے ہماری کتاب الکتاب زاہد الاعمال کے اندر، تو وہ جو نقل میں نے کر کے آپ کی خدمت میں پیش کر دی تو وہ اسی طریقے سے ہے۔ سورہ عبس کے اس طلسم سے کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو پھر آپ کمنٹس کریں، انشاءاللہ میں بتانے کی مکمل کوشش کروں گا، سمجھانے کی مکمل کوشش کروں گا۔ ہر ایک چیز جو سورہ عبس کے طلسم کے متعلق بتائی گئی ہے، اس میں سے کوئی بھی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی، کنفیوژن ہو، آپ بار بار کمنٹس کریں، پوچھیں، انشاءاللہ میں بتاؤں گا، میں ذمہ داری لیتا ہوں اس چیز کی۔ ہاں اس میں سے اگر کوئی الگ سے کوئی سوال نکل آئے جو اس ویڈیو سے، اس عمل سے متعلق نہیں ہے تو اس کے لیے پیشگی معذرت۔